हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग नवाज के खुर्रम दस्तगीर खान साहब, वीडियो लिंक पर ज्वाइन किए हुए, उनसे बात करते हैं। खुर्रम साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। सर बहुत सारे लोग हमें ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि ईरान की जानिब से जो इनकार किया गया इस्लामाबाद आने से, वो कहीं ना कहीं पाकिस्तानी हुकूमत की जो सालिसी की एफर्ट्स हैं, जो कोशिशें हैं, उनमें मुश्किलात को बढ़ा रहा है। सर ऐसा ही है क्या वाकई? जी नहीं, देखिए 21वीं सदी के सोशल मीडिया में तो हर चीज पर क्रिटिसिज्म होगा, लेकिन पाकिस्तान ने सफारतकारी में जो शफाफियत है, जो इखलास है और कोशिश है कि ये मामला हल हो, अ, उसमें बहुत आला मयार सेट किया है अपने बिहेवियर से, और हम सबको शुक्रगुजार होना चाहिए। सदर ट्रम्प तो उनको फैंटास्टिक कहते हैं, पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अपनी कोशिशों से एक बहुत ही नामुमकिन मामले को मुमकिनात की हद तक पहुंचाया है। ये भी याद रखिए कि तमाम दूसरे ममालिक जो थे वो बेबसी से इस जंग को देख रहे थे, चाहे वो यूरोप के ममालिक थे जो बड़े ताकतवर हैं, रशिया है, चाइना है, जापान है, बहुत बड़े अमीर ममालिक हैं, लेकिन कोई भी इस तनाज़े को हल करने के लिए इस पोजीशन में नहीं था कि वो अमन की तरफ पेशरफ्त हो सके। तो ये 2 हफ्ते का सीज फायर है जो कल एक्सपायर हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान की ने बहुत एक अच्छी और मुस्बत कोशिश की है। दूसरा देखिए, ये आज की खबर पर तनकीद करना आसान है, लेकिन इस पे जो अगर जिम्मेदारी है इस वक्त जो डेडलॉक है वो अमेरिका पर आती है कि जब ईरान के वजीर खारजा ने जुम्मे के रोज एक बड़ी खुली ऑफर की कि हम आबना होर्मुज को खोल रहे हैं, लेकिन उसके जवाब में अमेरिका की तरफ से, उससे अंग्रेजी में कहते हैं रेसिप्रोकेट नहीं किया गया। कहा कि हम तो अपना जो हमारी तरफ से ब्लॉकेड है वो जारी रहेगा, नेवल ब्लॉकेड है, और उस पर उन्होंने जो है, अभी आपको मालूम है जो आज की बड़ी खबर थी कि एक जहाज जो ईरान की तरफ जा रहा था उसको उन्होंने बोर्ड भी किया, उसको रोका भी, उसको डैमेज भी किया। तो ईरान की तरफ से जो ये एक मुस्बत पेशकश की गई थी, और अगर उसको फौरी तौर पे रिस्पॉन्ड कर दिया जाता, लेकिन अमेरिका जो है उसके अपने मामलात हैं, लेकिन पाकिस्तान की तरफ आप देखिए कि दोनों जो फरीकैन हैं उनका बहुत एतमाद हासिल है। और आप ये भी आई थिंक तारीख में लिखा जाएगा कि जब ईरान में कोई भी और दुनिया के लीडर्स जो थे वो जाने की जुर्रत नहीं कर रहे थे, फील्ड मार्शल तशरीफ ले गए और उन्होंने जाकर बराह रास्त ईरान की लीडरशिप से गुफ्तगू की। तो ऐसी जो जुर्रत है, और ये अमन की कोशिश में है। आखिरी बात आपके नाजरीन के लिए जरूर कहूंगा ये कि देखिए, ये जो जंग का खात्मा पाकिस्तान के लिए भी जरूरी है। जंग का पहला असर तो हमारे ऊपर आया जब पेट्रोल की कीमतें हुकूमत को मजबूरन बढ़ानी पड़ी, लेकिन अब ये जो गैस की शॉर्टेज है जिसकी वजह से बिजली में कुछ तात्तुल आया है, तो ये बराह रास्त नतीजा है इस जंग का। तो ये जो जंग है जितनी जल्दी ये खत्म होगी, मेरे और आपके घरों में उतनी जल्दी बिजली और गैस आएगी। कर दिया। मैं जरूर चाहूंगी कि इस पर प्रोग्राम में आगे चलकर हम और मजीद बात करें कि हुकूमत को ये सारे इकदाम क्यों उठाना पड़ रहे हैं, ये आवाम के लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। लेकिन सर, जिस तरह से आपने अपनी गुफ्तगू के दौरान फरमाया कि इस जंग का फौरी तौर पर रुकना बहुत ज्यादा जरूरी है, सर आप बहुत सारे मामलात को बहुत करीब से देखते हैं, समझते हैं, बतौर एक सीनियर सियासतदान के अभी आप क्या सोच रहे हैं? आपको लगता है कि ट्रंप के इतने सारे मुतजाद दावों के, मुतजाद बयानात के बावजूद आइंदा जो अगला हफ्ता है उसमें कोई जंग के हवाले से कोई बड़ी खबर आ रही होगी तौसी के अलावा? सर जी, जो मंतक है बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात की, वो तो यही कहती है कि अगले हफ्ते में इंशाअल्लाह हम अमन की तरफ पेशरफ्त करेंगे। क्यों करेंगे? इसलिए कि दोनों जो फरीकैन हैं उनकी तरफ से जो जंगी अमल है, अगर वो एक दिन मजीद आगे बढ़ता है तो उससे अंग्रेजी में कहते हैं डिमिनिशिंग रिटर्न्स है। आपको वो मतलब एक दिन की बमबारी से कोई मजीद फायदा हासिल नहीं होने लगा, ना ही अमेरिका को और ना ही ईरान को। जो मैक्सिमम इफेक्ट आने थे, यानी ईरान का जो एक्शन थे उसके नतीजे में
پوری عرب ممالک کی جو معیشت ہے وہ مفلوج ہو گئی، ان کا جو بین الاقوامی تجارت تھی وہ رک گئی. تو کیا ایک دن مزید کسی جگہ پر بمباری سے ان کا کوئی اور مقصد حل ہوگا؟ نہیں ہوگا. اس طرح امریکہ اگر جو ہے، جو آلریڈی بڑی سفاکیت سے اس نے ایران کے شہروں پر بمباری کی ہے، اگر وہ ایک اور شہر کو تباہ کر دیتے ہیں تو کیا اس سے جو ہے وہ اس کے اپنے جو جنگی مقاصد ہیں ان میں وہ آگے بڑھیں گے؟ وہ نہیں بڑھیں گے. تو لہٰذا اب جب کہ ایک کہتے ہیں کہ ڈیمینشنگ ریٹرنز ہیو سیٹ ان، تو پورا انسینٹو ہے، پوری دنیا کی طرف سے دباؤ بھی ہے کہ اس جنگ کو جلد از جلد ختم کیا جائے، کیونکہ اب یہ جو ٹھیک ہو گیا سر، آپ نے گلف کے انسینٹیو کا عربین ورڈ ابھی یوز ممالک کیا. ہیں. سر ابھی آپ نے نفع اور نقصان کی بات کی، تو سر پاکستانی عوام جو ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آج کل وہ صرف اور صرف نقصان میں ہیں. بہت سارے لوگ یہ جاننے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں، یہ سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں کہ اس جنگ کے اثرات جو ہیں وہ صرف پاکستان پر نہیں آ رہے، پوری دنیا پر آ رہے ہیں، پاکستان بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں. ایک تو میں چاہوں گی کہ اس پہ ضرور بتائیے گا کہ کب تک جو پاکستانی عوام ہیں ان کو، کیونکہ ابنائے ہرمز ابھی بھی بند ہے، اب نہ صرف یہ بلاکٹ جو ہے یہ ہمیں ایران کی طرف سے دکھائی دیتا ہے، امریکہ کی طرف سے بھی دکھائی دیتا ہے، تو کیا ہم اسی طرح عوام جو ہیں آگے ایکسپیکٹ کریں کہ قیمتیں بڑھ رہی ہوں گی، مہنگائی بڑھ رہی ہوں گی، یا حکومت کے پاس کوئی متبادل پلان خرم دستگیر خان صاحب موجود ہے آپ کو لگتا ہے؟ جی دیکھیے، آبنائے ہرمز جو بند ہوئی ہے وہ ایک لمبا ہاتھ میرے اور آپ کے گھر میں آ کر ہماری بجلی بند کر گیا. پاکستان کی 4800 میگا واٹ جو ہے وہ بجلی گیس سے بنتی ہے، اور اس سیزن میں یہ جو اپریل کا سیزن ہے جس میں ابھی پوری گرمی نہیں آئی، تو لہٰذا ہمارے جو ڈیمز ہیں، خاص طور پہ تربیلا ڈیم، اس کی جو فل پروڈکشن ہے وہ بھی شروع نہیں ہوئی کیونکہ پانی کم ہے. تو اس موسم میں ہمارا انحصار جو ہے وہ گیس پروڈکشن پر ہوتا ہے، جس سے بجلی بنتی ہے 4800 میگا واٹ. وہ چونکہ آپ دیکھیے کہ جنگ جو ہے وہ 39 دن جاری رہی، اس کے بعد اب 15 دن کا جو ہے بلاک، اس کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت نے کم از کم 50 دن جو ہے پاکستان کے عوام کو گیس کی بندش سے محفوظ رکھا، اس کو ایکسپٹ پروٹیکٹ کیا. اب وہ جب کہ مزید گیس چونکہ نہیں آ رہی قطر سے، جس سے ہمارا 2015 سے کانٹریکٹ ہے، تو لہٰذا اب اس کے اثرات ہمیں دیکھنے کو ملے 1-2 دن. لیکن اللہ کا کرم ہوا ہے کہ تھوڑی سی ہائیڈل پروڈکشن بہتر ہوئی ہے، تو لوڈ شیڈنگ کے معاملات میں بھی کچھ آپ کو بہتری نظر آ رہی ہے. اس طرح کی جو ایشوز ہیں اب یہ پوری دنیا کے اوپر دیکھیے، پوری دنیا میں بس کم لوگوں کو شاید یہ معلوم ہوگا کہ جو ہیلیم گیس آتی ہے مشرق وسطیٰ سے، وہ پوری دنیا کے ایم آر آئیز میں جو ہے یوز ہوتی ہے اسپتالوں میں. اب وہ ایم آر آئی دنیا میں بند ہونا شروع ہو گئے. اسی طرح جو ہے جہاں یہ ایک جو دھات ٹن ہے اس کی پروڈکشن میں سلفر کا استعمال ہوتا ہے، سلفر آنا بند ہو گیا تو پوری دنیا میں ٹن کی پروڈکشن جو ہے وہ افیکٹ ہونا شروع ہو گئی. تو اسی لیے جو ہے ہمیں ابھی تک تو وزیر اعظم شہباز شریف کی گورنمنٹ نے بہت محنت سے پاکستان کے عوام کو جتنا وہ بچاؤ کر سکتے تھے وہ فراہم کیا ہے. لیکن کچھ نہ کچھ تو اثر آنا ہے. لیکن آنے والے دنوں میں اگر یہ اس لیے مشکل حالات میں بھی حکومت پاکستانی عوام تک وہ ریلیف پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے. دستگیر خان صاحب، وقت ہمارے پاس ختم ہوا، لیکن بہت شکریہ، آپ نے میرے لیے وقت نکالا.